बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिवीजन ऑफ फाइनेंशियल असिस्टेंट पैकेज 2024। फैमिली ऑफ सिविल सर्वेंट हु डाइज व्हाइल इन सर्विस। रूल 17A रिस्टोर लंप सम ग्रांट रिवाइज। दौरान सर्विस वफात पाने वाले सरकारी मुलाजमीन के फैमिली के लिए माली इमदादी पैकेज रिवाइज 2024। रूल 17A के तहत नौकरी की शिक बहाल, यकमुश्त ग्रांट रिवाइज्ड और तालीमी वज़ाइफ तरमीम। पंजाब केयर टेकर गवर्नमेंट ने दिसंबर में फाइनेंशियल असिस्टेंट पैकेज के तहत मिलने वाली लंप सम ग्रांट में मिलियंस में इजाफा किया था, जो कि अप्रॉक्सीमेट शोहदा पैकेज के बराबर था। और उसके बाद फाइनेंशियल असिस्टेंट पैकेज का पॉइंट नंबर 5 एम्प्लॉयमेंट, जो कि रूल 17A के तहत मुतवफ़ी सरकारी मुलाजमीन के बच्चे या फिर बेवा को ग्रेड 1 था ग्रेड 11 में नौकरी मिलती थी, जिसमें बशमूल पटवारी और जूनियर क्लर्क की पोस्ट शामिल थी, उसको डिसकंटिन्यू कर दिया था, खत्म कर दिया था। गवर्नमेंट ऑफ द पंजाब फाइनेंस डिपार्टमेंट ने 7 दिसंबर 2023 को इसका नोटिफिकेशन इशू किया था, जिसके मुताबिक 21/11/2024 से इसका इतलाक किया गया था। रूल 17A क्या होता है? अगर किसी सरकारी मुलाजिम की दौरान सर्विस डेथ हो जाती है तो मुतवफ़ी सरकारी मुलाजिम के एक बच्चे या बेवा को ग्रेड 1 था ग्रेड तक कॉन्ट्रैक्ट परमानेंट नौकरी दी जाती है, जिसमें पटवारी और जूनियर क्लर्क की पोस्ट शामिल होती है। लेकिन पंजाब केयर टेकर गवर्नमेंट ने अब दोबारा फाइनेंशियल असिस्टेंट पैकेज रिवाइज 2024 का नोटिफिकेशन इशू किया है, जिसमें रूल 17A के तहत नौकरी की शिक को बहाल कर दिया है और यकमुश्त ग्रांट के रेट्स को रिवाइज कर दिया है। तालीमी वज़ाइफ एजुकेशनल बेनिफिट फंड से जो मुतवफ़ी सरकारी मुलाजमीन के बच्चों को एजुकेशनल स्कॉलरशिप मिलते हैं, उनमें नहायत ऐसे इक़दाम तरमीम की हैं। अब हम नोटिफिकेशन को रिव्यू करते हैं कि क्या क्या चेंजिंग्स की गई हैं, क्या क्या रेट्स रिवाइज किए गए हैं। नोटिफिकेशन नंबर FD.SR-1/3-10/2004 P-2 गवर्नमेंट ऑफ द पंजाब फाइनेंस डिपार्टमेंट बातारीख लाहौर 7 फरवरी 2024। मौजू दौरान सर्विस वफात पाने वाले सरकारी मुलाजमीन की फैमिली के लिए माली इमदादी पैकेज में नजरसानी। इस महकमे के 7 दिसंबर 2023 के इवन नंबर के लेटर के तसलसल में और 10 जनवरी 2024 को होने वाले अपने 35वें इजलास में निगरान सूबाई काबीना के फैसले के मुताबिक मुझे ये बताने की हदायत की गई है कि गवर्नर पंजाब ने दौरान मुलाजमत वफात पाने वाले सरकारी मुलाजमीन के अहले खाना के लिए माली इमदादी पैकेज के पैरा 1 के सीरियल 1 और 4 और 5 की दफात में दर्ज झैल नजरसानी की मंजूरी देते हुए खुशी महसूस की है, जो कि फाइनेंस डिपार्टमेंट की पॉलिसी लेटर नंबर FD.SR-1/3-10/2004 मोरखा 15 अगस्त 2017 के जरिए मतला किया जाता है। ये 10 जनवरी 2024 को या इसके बाद दौरान सर्विस वफात पाने वाले सरकारी मुलाजमीन पर लागू होगा। फाइनेंशियल असिस्टेंट पैकेज का फर्स्ट पॉइंट लंप सम ग्रांट, वो रेट रिवाइज्ड कर दिए गए हैं। दिसंबर 2023 में रेट रिवाइज्ड कर दिए गए थे, जिसके अकॉर्डिंग एग्जिस्टिंग रेट्स अकॉर्डिंग टू द स्केल मिलियंस का इजाफा किया था। 17A के तहत मिलने वाली नौकरी की शिक को खत्म कर दिया था, लेकिन अब लंप सम ग्रांट में रेट को रिवाइज कर दिया गया है। दोबारा से रेट्स काफी कम कर दिए गए हैं। अगर कोई सरकारी मुलाजिम 10 जनवरी 2024 को या उसके बाद दौरान सर्विस जिसकी डेथ हो जाएगी तो उसकी फैमिली को अकॉर्डिंग टू द स्केल ये लंप सम ग्रांट मिलेगी। बेसिक पे स्केल, एग्जिस्टिंग रेट, मौजूदा रेट इन मिलियंस, रिवाइज्ड रेट इन मिलियन। अब सरकारी मुलाजमीन के फैमिली को ये रेट्स मिलेंगे। बेसिक पे स्केल 1 से 4 3.0 मिलियन, बेसिक पे स्केल 5 से 10 3.5 मिलियन, बेसिक पे स्केल 11 से 15 4.0 मिलियन, बेसिक पे स्केल 16 से 17 4.5 मिलियन, बेसिक पे स्केल 18 एंड 19 6.0 मिलियन, बेसिक पे स्केल 20 एंड अबव 7.0 मिलियन मिलेंगे। मौजूदा रेट्स और रिवाइज्ड रेट्स में बहुत ज्यादा डिफरेंशिएट है। इसके साथ रिवाइज्ड फाइनेंशियल असिस्टेंट पैकेज के पॉइंट 4 तालीम, इसमें भी तरमीम की गई है। पंजाब गवर्नमेंट सर्वेंट बेनिफिट फंड पार्ट 1 एंड 2 डिसबर्समेंट रूल्स 1965 और 1966 में बयान करदा बेनिफिट फंड में से मुतवफ़ी मुलाजमीन के बच्चों 3 बच्चों तक को तालीमी वज़ाइफ की इजाजत है। रिवाइज्ड क्या किया गया है? असल फीस और लाजमी चार्जेस, जिसमें रजिस्ट्रेशन फीस,
یا انرولمنٹ فیس، داخلہ فیس صرف نئے داخلوں کے لیے، امتحانی فیس، ٹیوشن فیس، لائبریری چارجز، تحقیق سے متعلق تعلیمی سرگرمیوں کے چارجز شامل ہیں۔ متوفی سرکاری ملازم کے بچوں کی تعلیم پر متعلقہ ادارے کی طرف سے اصل رسیدوں کی فراہمی پر 3 بچوں تک کی ادائیگی کی جائے گی، جس کے لیے بینیولنٹ فنڈ بورڈ پاکستان کے اندر کسی بھی سرکاری یا نجی تعلیمی ادارے سے 16 سال تک کی تعلیم کا طریقہ کار وضع کر سکتا ہے۔ اس سے پہلے ایگزسٹنگ موجودہ رول کیا تھا کہ سرکاری ملازمین کے 3 بچوں کو 16 سال کی تعلیم تک اکارڈنگ ٹو دیئر اسکیل 3 بچوں کی تعلیم کی اسپیسیفک اماؤنٹ ملتی تھی، لیکن اب اس کو ریوائزڈ کیا گیا ہے، جس کے اکارڈنگ اصل فیس اور لازمی چارجز، جس میں رجسٹریشن فیس، انرولمنٹ فیس اگر نیو ایڈمیشن ہے یونیورسٹی میں اور کالج میں، داخلہ فیس، امتحانی فیس، ٹیوشن فیس، لائبریری چارجز اور ریسرچ ایکٹیویٹی چارجز، یہ سب چارجز اس میں انکلوڈ ہیں۔ بچوں کے تعلیمی ادارے سے اصل رسیدوں کی فراہمی 3 بچوں تک کی ادائیگی کی جائے گی اور ان تمام چارجز کی ری امبرسمنٹ کی جائے گی۔ ان سب کی اماؤنٹ متوفی سرکاری ملازم کی فیملی کو ری امبرس کی جائے گی، دی جائے گی، جیسے ہی وہ اپنے تعلیمی وظائف بینیولنٹ ایجوکیشنل اسکالرشپ کے لیے اپلائی کریں گے۔ اپلیکیشن کے ساتھ اپنے متعلقہ تعلیمی ادارے سے اٹیسٹڈ ریسیپٹس وہ ساتھ اٹیچ کریں گے۔ بینیولنٹ فنڈ بورڈ اس کو ریویو کرے گا اور ڈپارٹمنٹ سے کنفرم کرے گا، اور اس کے بعد ان کی تعلیم پر یہ جتنے بھی فیس اور چارجز کے اخراجات ہیں ان کی 3 بچوں تک ادائیگی کی جائے گی، اور اس کا اطلاق پاکستان کے اندر کسی بھی سرکاری اور نجی تعلیمی ادارے تک 16 سال کی تعلیم تک ہوگا، جو کہ نہایت ہی احسن اقدام ہے، کیونکہ اس سے پہلے بینیولنٹ فنڈ کی اکارڈنگ ٹو دا اسکیل ایک اسپیسیفک اماؤنٹ ہوتی تھی، جو کہ میٹرک، انٹر اور ماسٹرز تک تھوڑے سے ڈیفرنٹ شیڈیول چارجز تھے، لیکن ان فیسز اور اسینشل چارجز کی ری امبرسمنٹ سے کافی زیادہ انہیں مالی بینیفٹ ملے گا۔ فائنینشیل اسسٹنٹ پیکیج کے پوائنٹ 5 ملازمت، اس کو بھی ریوائزڈ کیا گیا ہے۔ موجودہ کیا ہے کہ مورکا 7 دسمبر 2023 بذریعہ نوٹیفکیشن نمبر FD-SR-1/3-10/2004 P-2 21/11/2024 سے اسے بند کر دیا تھا، ڈسکنٹینیوڈ کر دیا گیا تھا، کیونکہ لمپ سم گرانٹ میں ملینز میں اضافہ کر دیا تھا۔ ریوائزڈ کیا گیا ہے؟ PCS A&CS رولز 1974 کے رول 17A کی دفعات کے مطابق بیسک پے اسکیل 1 سے بیسک پے اسکیل 11 بشمول پٹواری اور جونیئر کلرک کی پوسٹ میں ایک بچے یا بیوہ کی کانٹریکٹ یا مستقل بنیادوں پر تقرری متوفی سرکاری ملازم کی فیملی کے لیے جو دوران سروس وفات پا جاتا ہے، اور اس کا اطلاق 10 جنوری 2024 سے ہوگا۔ وہ سرکاری ملازمین جن کی دوران سروس ڈیتھ 10 جنوری 2024 کو ہوئی یا اس کے بعد ہوگی، ان کی فیملی میں ایک بچے یا بیوہ کو بیسک پے اسکیل 1 سے بیسک پے اسکیل 11 میں، جس میں پٹواری اور جونیئر کلرک کی پوسٹ شامل ہے، کانٹریکٹ یا پرماننٹ اپائنٹ ہوں گے، جو کہ دسمبر میں اسے ریوائزڈ کیا گیا تھا۔ لہٰذا وہ سرکاری ملازمین جن کی ڈیتھ 21 نومبر 2023 سے 9 جنوری 2024 کے دوران ہوئی ہے، ان کی فیملی کو ریوائزڈ فائنینشیل اسسٹنٹ پیکیج ملے گا، جس میں ملینز میں اضافہ کیا گیا ہے۔ ان کی فیملی کو اکارڈنگ ٹو دیئر اسکیل دوسرے کالم کے مطابق لم سم گرانٹ ان ملینز میں یہ ملے گی۔ بیسک پے اسکیل 1 سے 4 5.0 ملین، 5 سے 10 7.5 ملین، 11 سے 15 10 ملین، 16 17 15 ملین، 18 19 20 ملین، 20 اینڈ ابو 20 ملین، ان کو یہ لم سم گرانٹ ملے گی، لیکن ان کی فیملی میں سے بیوہ یا بچے کو 17A کے تحت نوکری کا حق حاصل نہیں ہوگا۔ اور وہ سرکاری ملازمین جن کی ڈیتھ 10 جنوری 2024 کو یا اس کے بعد ہوئی ہے، ان کی فیملی کو اکارڈنگ ٹو دیئر اسکیل تیسرے کالم کے اکارڈنگ لم سم گرانٹ ملے گی، لیکن ان کی فیملی کو رول 17A کے تحت بیسک پے اسکیل 1 سے بیسک پے اسکیل 11 تک سرکاری ملازمت ملے گی۔ 7 دسمبر 2023 کے نوٹیفکیشن کے حوالے سے ویڈیو بنائی ہوئی ہے، ڈسکرپشن میں اس کا لنک دے دوں گا، اور تھوڑی دیر کے بعد آپ کی سکرین پر بھی شو ہوگی، اس پر کلک کر کے آپ اس کے بارے میں تفصیلی انفارمیشن لے سکتے ہیں۔